अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज 10 मुहर्रम है यानी यौम आशूरा, और माशाल्लाह आप में से कई अहबाब ने आज यौम आशूरा के रोज़े भी रखे होंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं मेरे दोस्तों कि यौम आशूरा का बहुत ही ख़ास ताल्लुक़ है जुल्म और जालिम के जुल्म से नजात को लेकर। यानी वक्त के फ़िरऔन और नमरूदों से, शद्दादों से, दज्जालों से, जल्लादों के जुल्म से नजात का यौम आशूरा से बड़ा ही ख़ास ताल्लुक़ है। लेकिन अफसोस का मकाम है मेरे दोस्तों, जब भी आप जुमा के बयानात सुनेंगे यौम आशूरा के मुतालिक, या फिर आप आम बयानात सुनेंगे या फिर आर्टिकल्स पढ़ेंगे यौम आशूरा के मुतालिक, कम ही बार ऐसा होता है कि यौम आशूरा के इस इनकलाबी पहलू पर रोशनी डालने की कोशिश की जाती है। अक्सर व बेशतर आपने यही सुना होगा कि आशूरा के फ़ज़ाइल क्या हैं और रोज़े रखने की तरगीब पर तवज्जो दिलाई जाती होंगी। लेकिन अक्सर व बेशतर यही होता है, और ये अफसोस का मकाम है मेरे दोस्तों, कि इस्लाम के एक महदूद पहलू को ही आपके सामने पेश करने की कोशिश की जाती है। जब ऐसा होता है तो हमें आपके सामने ये तवज्जो, ये तज़कीर पेश करनी पड़ती है कि नहीं, इतना महदूद तसव्वुर नहीं है इस्लाम का, और ख़ासकर आज यौम आशूरा का इतना महदूद तसव्वुर नहीं है। आज के हमारे जो हालात हैं, हिंदुस्तान के मुसलमान जो लिंचिंग्स का शिकार हैं, जो दंगों का शिकार हैं, जो हेट स्पीचेस का जो शिकार हैं, सुल्ली डील्स के नाम पर उम्मत मुस्लिमा की माँ बहनों की बाज़ाब्ता नीलामी के जो मंसूबे किए जा रहे हैं, ये सारा का सारा जो जुल्म का माहौल है, इससे नजात हासिल करने की फ़िक्र करना, इसके बारे में सोचना, इसका यौम आशूरा के साथ बड़ा ही गहरा ताल्लुक़ है मेरे दोस्तों। आज यही बात हम आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं इंडियन मुस्लिम्स एंड न्यूज़, आपका अपना यूट्यूब चैनल जिसे हम शॉर्ट में ईमान कहते हैं। हमारा दंगा मुक्त भारत सीरीज़ इस एपिसोड के फ़ौरन बाद इंशाअल्लाह हम शुरू कर देंगे। साथ ही साथ जंग आज़ादी में मुसलमानों का किरदार के बकिया जो एपिसोड्स हैं, उसकी भी कुछ किस्तें इंशाअल्लाह हम आपके सामने पेश कर देंगे। मौजूदा हालात जिस तरह से करवट ले रहे हैं मेरे दोस्तों, इंटरनेशनल सतह पर जो करवटें बदली जा रही हैं उरूज और ज़वाल की, उसके पेश नज़र हिंदुस्तान में फिर से मदारिस इस्लामिया पर आतंकवाद के इल्ज़ाम को लगाने, यानी दहशतगर्दी के घिनौने इल्ज़ाम को लगाने की नापाक कोशिशें फिर से शुरू कर दी जाएंगी। और हमारा जो सीरीज़ है जंग आज़ादी में मुसलमानों का किरदार, उसमें एक ख़ास जिक्र आएगा कि उलमा का क्या किरदार है और मदारिस इस्लामिया का क्या किरदार है। इसीलिए हम इस सीरीज़ को जारी रखेंगे मेरे दोस्तों। चलिए हम पहुँचते हैं आज के इस मुद्दे पर। अल्लाह ताला ने जो हमें ये अजीम दिन दिया है जिसे यौम आशूरा कहा जाता है, कुरान करीम में अगर आप देखेंगे मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की एक आयत मैं आपके सामने पढ़ता हूँ, आयत नंबर 49 है मेरे दोस्तों। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, इद नज्जैनाकुम मिन आलि फिरऔन यसुमूनकुम सूअल अज़ाबी युज़ब्बिहून अबनाअकुम व यस्तहय्यून निसाअकुम व फी ज़ालिकुम बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 49 है, जिसमें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से कहा कि ऐ बनी इसराइल, याद करो मेरी उन नेमतों को, मेरी अजीम नेमतों को याद करो, जिसमें एक नेमत अल्लाह ताला ने यह गिनाई कि किस तरह से मैंने तुम्हें फ़िरऔन से नजात दी, फ़िरऔन के जुल्म से नजात दी, आले फ़िरऔन से। इद नज्जैनाकुम मिन आले फ़िरऔन, मैंने तुम्हें फ़िरऔन की औलादों से नजात दी। और वो क्या करता था, युज़ब्बिहून अबनाकुम, तुम्हारे बच्चों को कत्ल कर देता था, तुम्हारे मर्दों को कत्ल कर देता था, और तुम्हारी औरतों पर एहसान जताकर उन्हें आज़ाद कर देता था। और अल्लाह ताला ने कहा कि इसमें तुम्हारे लिए बहुत बड़ी आजमाइश थी। तो इस आयत में जो मेरे दोस्तों जो ख़ास जिक्र है, वो अगली जो हदीस मैं आपके सामने बताऊंगा। सूरह बकरा की आयत आप लोगों ने सुनी, बुखारी की हदीस नंबर 2002 तो हिंदुस्तान का कोई मुसलमान भूल नहीं सकता। जिस तरह से 6 दिसंबर 1992 नहीं भूल सकता, इसी तरह से 2002 नहीं भूल सकता। बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 2002 याद रख लीजिए। उसके बाद 2003, 2004 और कई सारी हदीसें हैं। 2002 से लेकर 2003-4 में क्या जिक्र आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए तो उन्होंने देखा कि यहूद जो थे, और कहीं कहीं ये भी जिक्र आता है कि नसारा भी जो थे, वो यौम आशूरा के दिन रोज़ा रखा करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पूछा कि आप लोग क्यों रोज़ा रखते हैं। कुछ अहादीस में ये भी आता है कि मक्का के कुरैश भी, हालांकि हत्ता के दौरे जहालत में भी आशूरा का रोज़ा रखा करते थे। लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूद से पूछते हैं कि आप लोग ये रोज़ा क्यों रखते हैं, जब वो कहते हैं कि ये हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है। हादा यौमुन अज़ीम, हदीस में अल्फाज आते हैं, हादा यौमुन, ये बहुत बड़ा दिन है।
ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ہادہ یوم صالح، اور دیگر احادیث میں کئی سارے الفاظ آتے ہیں۔ کسی حدیث میں یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرعون کے ظلم سے ہمیں نجات دی۔ کچھ احادیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون پر فتح عطا فرمائی، اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فرعون پر فتح فرمائی، اور کچھ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فتح دی اور فرعون کو، آل فرعون کو غرق کر دیا۔ الغرض یہ میرے دوستوں کہ اس حدیث میں جو خاص ذکر ہے وہ یہ ہے کہ اللہ نے بنی اسرائیل کو ظلم سے نجات دی، وقت کے بہت بڑے ظالم سے نجات دی میرے دوستوں۔ یہ تھا اس دن کا جو سب سے بڑا جو یادگار وہ جو معاملہ تھا، وہ تھا ظلم سے نجات کا، اور اسی کو تعلق بنا کر، اسی سے لنک بنا کر اس دن کی فضیلت بیان کی گئی یوم عاشورہ کی، اور جذبہ تشکر کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے یہود جو ہے اس وقت سے کیا کیا کرتے تھے؟ روزہ رکھا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دن ہمیں ظلم سے نجات عطا فرمائی ہے۔ لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میری نسبت موسیٰ علیہ السلام سے تم سے زیادہ ہے، لہٰذا موسیٰ علیہ السلام سے میری نسبت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری نسبت موسیٰ علیہ السلام سے اے یہودیوں تم سے زیادہ ہے، لہٰذا میں روزہ رکھوں گا۔ اور پھر اس کے بعد آگے معاملہ یہ بھی آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف موسیٰ علیہ السلام سے اپنی وابستگی ثابت کی، بلکہ یہود کی مخالفت کے لیے 9 محرم کا بھی روزہ رکھنے کی تلقین کی۔ میرے دوستو، جو قرآن کی آیت میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی اور یہ جو حدیث میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کی ہے، دونوں میں ایک خاص چیز ہے، وہ یہ ہے کہ ظلم سے نجات۔ اسلام میں ظلم سے نجات کو کتنی اہمیت دی گئی ہے، یہ اس حدیث میں اور اس قرآن کی آیت میں آپ لوگ بہت اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں، اور یوم عاشورہ کی فضیلت کیوں ہے وہ بھی آپ بہت اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں میرے دوستو۔ لیکن افسوس کا مقام ہے کہ ہم نے ظلم سے نجات کو کوئی اہمیت نہیں دی ہے۔ یوم عاشورہ جب بھی آتا ہے تو ہم صرف اس کے رسوم و رواج کو ہی، یوم عاشورہ جب بھی آتا ہے تو ہم اس کے کچھ ہی پہلوؤں کو اجاگر کرتے ہیں جو کہ ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں، لیکن اسلام اتنا محدود نہیں ہے، اس کے انقلابی پہلو کو بھی سامنے لانا پڑے گا، ورنہ وہی ہوگا میرے دوستو جو ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی شہادت کے بعد ہوا۔ پورے امت مسلمہ کے ذہن سے اسلام کا انقلابی پہلو ختم ہو گیا تھا، جسے پھر سے زندہ کرنے کے لیے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو خوب محنت کرنی پڑی۔ پھر جا کر 2 جنریشنز کے بعد وہ انقلابیت پیدا ہوئی۔ شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے فتویٰ دیا، اس کے بعد شاہ اسماعیل شہید اور شاہ احمد بریلوی، سید احمد بریلوی نے اپنی تحریکوں کو زندہ کیا، جنگ آزادی کی تحریکوں کو آزاد کیا، اور ظالم کے ظلم سے نجات کے لیے انہوں نے اپنی کوششیں جاری کی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے میرے دوستو کہ یوم عاشورہ کا جو تعلق ہے وہ بہت گہرا ہے ظلم سے نجات کے معاملے میں۔ اور آج جس ظلم سے ہم گھرے ہوئے ہیں، بھگواداریوں کے، سنگیوں کے ظلم سے جو ہم گھرے ہوئے ہیں، جو لنچنگ کے معاملات ہیں، جو دنگوں کے معاملات ہیں، جو صبح شام نفرتی بیانات دیے جاتے ہیں، کہیں معاذ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کوئی کچھ بولتا ہے، کہیں صحابہ کے خلاف کوئی کچھ بولتا ہے، کہیں امت مسلمہ کی ماں بہنوں کی نیلامی کے منصوبے یہ لوگ کرتے ہیں، اور ہمارا یہ معاملہ ہے کہ ہم اسلام کے اس انقلابی پہلو پر توجہ دینے کو تیار ہی نہیں ہے۔ ہم یہ فکر کرنے کو تیار ہی نہیں ہے کہ ظلم سے نجات ہمیں کیسے ملے گی، حتیٰ کہ جب ہمارے سامنے اس طرح کے واقعات آتے ہیں، عاشورہ کے واقعات، اس کو بھی لے کر ہم سامنے اس پر غور نہیں کرنا چاہ رہے کہ آخر اس کی فضیلت ہے کیوں۔ یہ کتنی تنگ نظری ہے میرے دوستو، کیا امت مسلمہ اتنی تنگ نظر ہو گئی ہے؟ کیا ہماری فراست ختم ہو گئی ہے؟ سامنے ہمارے ساتھ واقعات ہیں، ہمارے سامنے احادیث ہیں، ہمارے سامنے قرآن کی آیات ہیں، اور ہم اس میں سے اس بات کو پڑھ کر ہم سمجھنا بھی نہیں چاہ رہے اور بیان بھی نہیں کرنا چاہ رہے۔ افسوس کا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ انہی قوموں کا حال بدلتے ہیں جو اپنے حالات کو خود بدلنا چاہتے ہیں۔ تو میرے دوستو، یوم عاشورہ کا جو انقلابی پہلو ہے وہ یہ ہے کہ ظلم سے نجات اللہ تعالیٰ نے اسے بہت بڑی نعمت گردانی ہے، بہت بڑی نعمت اسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ بہت بڑی نعمت ہوتی ہے، اور اللہ نے اس بات کو قرآن میں بھی کنفرم کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر بھی کنفرم کیا کہ ظلم سے نجات اتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ اس کو عظیم نعمتوں میں سے ایک گناتے ہیں، اور اس کے بعد اس کے تشکر میں، اس نعمت کے شکریہ میں
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کو تلقین کی کہ آپ لوگ اس دن روزہ رہیں. کتنی بڑی نعمت ہے میرے دوستوں. چلیے آگے میں اور ڈسکس کرتا ہوں.